اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ تمام ساتھیوں کو السلام علیکم۔ تے نالے سادات دے دروازے تے عرس دے موقع تے حاضری دی نیت نال حاضر ہونے واسطے جڑے بھی حاضر بیٹھے نے سب نو یہ مبارکباد ہے کہ حضور دی آل نال وفا کرن دا موقع اور نصیباں والے نو ملدا ہے۔ تے اللہ تعالیٰ دی پاک بارگاہ وچ دعا ہے کہ سادات دے جرمٹ وچ ساڈا چند منٹ بیٹھنا میرے تواڈے سب دے واسطے اللہ ذریعہ نجات بنائے۔ حضور دی آل دا ادب و احترام میرا دل کر رہا ہے میں کل ایک چھوٹی جی تحریر پڑھی ہے انہوں ایک ادھے منٹ میں بس عرض کرنا چاہنا۔ اسی سننی ہاں تے جڑا پکا ٹھکا سننی ہے اس میں بڑا پتہ ہے کہ میں کس ہستی دا نام لین لگیا۔ حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ممبر تے بیٹھے ایک دفعہ خطبہ دے رہے سن تے کدی آپ کھڑے ہو جاون تے کدی بیٹھ جاون، مڑ کچھ دیر دے بعد ایک مقام آوے تے کھڑے ہو جان پھر بیٹھ جاون۔ آپ دے جتنے بھی عقیدت مند سنن والے بیٹھے سن انہاں سوال کیتا کہ حضرت خلاف معمول آج ایک واقعہ ہویا ہے کہ تسی خطبے دے دوران کھڑے ہو جاندے سو مڑ تھوڑی دیر بعد بیٹھ جاندے سو، مڑ خطبہ مڑ کھڑے ہو جاندے سو مڑ بیٹھ جاندے سو۔ تے انہاں ارشاد فرمایا کہ تواڈی نظر تا میرے وال سی لیکن میری نظر سامنے سی تے سامنے سادات دے گلشن وچ ایک چھوٹا جہا بچہ وہ کھیڈ رہا سی گلی دے وچ، جدوں میری نظر دے سامنے آندا میں ادب نال کھڑا ہو جاتا تے جدوں واپس چلے جاندے میں بیٹھ کے خطبہ دیندا۔ گل دی سمجھ آ گئی؟ یہ سید دی شان ہے، یہ حضور دے خون دی شان ہے۔ میں تا مبارکباد پیش کیتی ہے، دعا کرو اللہ سانو اندروں باہروں منن دی توفیق عطا فرمائے۔ مل کے محبت نال ایک دفعہ پیار نال ذوق نال حاضری سمجھ کے درود پاک پڑھو ذرا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ۔ کافی سارا مجمع آواز نہیں آئی۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ۔ مولا واسطے نبی دیاں زلفاں دا ایک میری عرض ایک میری عرض منظور کر دے پاوا واسطہ نبی دے نور دا میں دل میرے نوری نور کر دے۔ بس کتا یار دا مینوں مشہور کر دے، لکھوے ہور نہیں منگدا، لکھوے ہور نہیں منگدا ظہیر کوئی، بس کتا یار دا مینوں مشہور کر دے، کتا یار دا مینوں مشہور کر دے۔ اور من حشر دیار حقیقت نو، من حشر دیار حقیقت نو اس دن ویے ہو، اس دن ویے ہو مختار ہونے کو ایک محبوب نو
सौ रब दी रब वल्लों नी कदी इनकार होने इको एक महबूब नाम सौ रब दी रब वल्लों नी कदी रब वल्लों नी कदी इनकार होने और वारिस का सरदा नैना हसनैन सैयद असद नबी ए सैयद असद नबी सरदार होने ए बख्शे जाने ज़हीर हशरे अंदर पंज तन दे जेड़े हुबदार होने बख्शे जाने ज़हीर हशरे अंदर पंज तन दे जेड़े हुबदार होने ए वारिस का सरदार सरदार होने बख्शे जाने ज़हीर हशरे अंदर पंज तन दे जेड़े हुबदार होने ये पंज तन दे जेड़े हुबदार होने ते बुआ बख्शिशां दा खुला वेख के ते कायनात दे बूहे ते चुक गई है बख्शादा कुल उम्मत अल्लाह पाक दी सोने नाल मुक गई है सुभान अल्लाह कहो या मैं तुहानू आयत दा तर्जमा दस दे अल्लाह पाक दी सोने नाल मुक गई है और तेरे जदा सरकार मेरा जबली ए नब्ज़ कुल कायनात दी रुक गई है ए मंगते पंजतन पाक देने जन्नत ना दे लई हो मुक गई जन्नत ना दे लई हो मुक गई और नाना केड़ा नबी दी मिसल जगते ते नवासाए कौन हसनैन वर्गा है इमाम केड़ा मौला अली वर्गा केड़ा गौसे सकलैन वर्गा मैं दोबारा कह रहा मैं कादरियां दे मजमे च खड़ा ते सुभान अल्लाह एडी दिल्ली हो गई मैं दोबारा कह रहा नाना हसनैन वर्गा है इमाम केड़ा मौला अली वर्गा केड़ा गौसे सकलैन वर्गा केड़ा इस तरह केड़ा किदा शान है ओदे कदमैन वर्गा किदा शान है ओदे कदमैन वर्गा तेरे जुम्मो ज़हीर जिब्रील बोसे किदा शान है ओदे कदमैन वर्गा ते अली अली पुकारे कर सजना अली अली पुकारे सजे खब्बे वाला फर्क कड्डो ते मिसरा सुनो अली अली पुकारे कर सजना तेरे होण ना भले ते फेर आखी नारा है बुरी मार खां गज बज के दुश्मन रहन जे खले ते फेर आखी दुश्मन रहन जे खले ते फेर आखी और करियर ज़हीर हसनैन पाई तेरी मुश्किल चले थे फेर आखी ज़हरा पाक दे बाबे दी मल चौखट बख्ता नाल कोई रले ते फेर ज़हरा पाक दे
दिल चौखट जे बख्तां नाल कोई रले ते फिर आखी बख्तां नाल कोई रले ते फिर आखी। और मैं नवासे रसूल की खिदमत इनफरादी तौर पर शेर नाल हाज़री हसनैन करीम अहमद हाज़री पेश कर चुका। इनफरादी दिन दिन मुनासबत नाल सारा आलम इस्लाम खुदा दी सौ बेहद ममनून हुसैन दाए करबला दियां ज़रियां च जो चमके मेरे सजना यो खून हुसैन जिन्हों कलमा कुरान अजान इस हस्ती का सदका नसीब हुई है उच्ची बोलिया करे सुभान अल्लाह। करबला दियां ज़रियां च जो चमके मेरे सजना यो खून हुसैन दाए। और जुल्म जबर दे तीरों दे साए थल्ले विखर वाला सकून हुसैन हुसैन दाए। इस हक ली जावे ते जान दईए कहंदा सबर कानून हुसैन दाए कहंदा सबर कानून हुसैन दाए। बल्ला खुल्क ते प्यार दी हद यारो मेरे मुस्तफा शाहे कौनैन तक हद सखी दी बचड़े भी दे देना ते फकीर दी हद मंग लैन तक ते फकीर दी हद मंग लैन तक। और परवार तेरे सोने दीन उत्ते ए हद बस हसन दी पैर तक हद जुल्म ते जबर दी शिमर तक। पर सबर दी हद हुसैन पर सबर दी पर सबर दी हद हुसैन तक पर सबर दी हद हुसैन तक।